So we are going to discuss Alexander Pope and Alexander Pope as a age of pop. So इसके बारे में कहा जाता है कि 1688 में जो है इनकी बर्थ है और इनकी जो डेथ है वो 1744 में है। और इसी के साथ साथ इनकी फ़िज़ीक के ऊपर अगर हम बात करें कि राइटर कैसा दिखता था, क्या उसका कद काठ था, तो छोटे कद के मालिक थे अलेक्जेंडर पॉप एंड द लेंथ वाज 4.6 इंचेस ओनली एंड ही वाज अगली मैन, उसको अगली मैन कहा जाता था। और इसी के साथ साथ उनको अगर उनकी लाइफ को देखें तो उनको ट्यूबरक्लोसिस के नाम की एक बीमारी थी, जिसकी वजह से वो पूरी अपनी ज़िंदगी में मुतासर रहे इस बीमारी से। और इस बीमारी ने उनका जो आखिरी सांसें हैं इसी बीमारी की वजह से निकली और इस बीमारी ने उनका साथ पूरी ज़िंदगी उनके साथ इसका साथ चलता रहा, इससे उनको छुटकारा ना मिला। एज ए पोइट इसको देखें तो ही वाज वेरी इंटेलेक्चुअल with his work, with his age, with his theme, with his wife, with his life. Each and everything in aspect of Pope was very intellectual. और इसी के साथ साथ इनको क्या कहा जाता है, इनको एक टाइटल मिला दैट इज़ बीइंग सेड प्रिंस ऑफ क्लासिसिज्म। दैट वाज द टाइटल ऑफ पोप के बारे में कहा जाता था कि ही वाज प्रिंस ऑफ क्लासिसिज्म। और इसी के साथ साथ उन्होंने बहुत सारा काम किया प्रोज़ राइटिंग के ऊपर। मैं आपको इसलिए बार बार कहता हूँ कि जब भी आप लिटरेचर की बात करेंगे तो आपको कहीं ना कहीं नहीं बल्कि ज़्यादातर पोर्शन आपको हिस्ट्री की तरफ लेके जाएगा। अब जैसा कि हमने क्लासिसिज्म की बात की है, तो अगर आपको क्लासिसिज्म का पता होगा तो तभी आपको जाके पता चला कि वाई ही वाज बीइंग टाइटल्ड विद द नेम ऑफ प्रिंस ऑफ क्लासिसिज्म। और इसी के साथ साथ उसने कहा कि ही वाज वेरी फेमस इन द प्रोज राइटिंग। अब ये देखिएगा, प्रोज राइटिंग के अंदर भी उनका बहुत सारा किरदार है। और प्रोज राइटिंग कब से शुरू हुई, कहाँ पे ख़त्म हुई, कौन कौन से प्रोज राइटर थे, ये भी आपको पता होना चाहिए। इस वजह से मैं आपको बार बार कहता हूँ कि आप हिस्ट्री के ऊपर अपनी ग्रिप जो है मजबूत करें। अगर हम एज के पॉप की बात करें तो इनके फेमस वर्क्स के अंदर हमें जो दो हैं वो बहुत फेमस नज़र आते हैं। नंबर 1 द रेप ऑफ द लॉक एंड द सेकंड वन द एसे ऑन द मैन। ये जो दो काम हैं ये ज़्यादा मोस्ट फेमस, जिनको आप कह सकते हैं कि सबसे ज़्यादा इनकी वजह से उनकी जो है रिप्रेजेंटेशन हुई है और इन्हीं की वजह से जो है वो ज़्यादा जाने जाते हैं। और अगर जिस तरह हम क्योंकि एज ऑफ पॉप की बात कर रहे हैं तो एज ऑफ पॉप के साथ साथ ऑब्वियसली एक एज में सिर्फ एक राइटर नहीं होता, 2 होते हैं, 3 होते हैं, 4 होते हैं, 5 होते हैं, 7 होते हैं, 8 होते हैं। तो जो बाज़ औक़ात आप पढ़ते हैं कि क्रिटिक्स ने क्रिटिक किया है, वो क्रिटिक्स कौन होते हैं, वो उसी एज में पाए जाने वाले और राइटर होते हैं जो उस सर्टन एंड स्पेसिफिक वर्क के ऊपर अपने कमेंट्स देते हैं। आइदर वो कमेंट्स अच्छे हो सकते हैं, आइदर वो कमेंट बुरे भी हो सकते हैं। तो इन्हीं के साथ साथ हम बात करते हैं फेमस राइटर्स के बारे में। तो फेमस राइटर कौन कौन से हैं ये हम देख लेते हैं इसी एज के अंदर पॉप के साथ, बिकॉज वी आर गोइंग टू डिस्कस नॉट ओनली पॉप, वी आर गोइंग टू डिस्कस द एज ऑफ द पॉप। सो इसलिए जो है इसके साथ फेमस राइटर और कौन कौन से हैं इस एज के अंदर। नंबर 1 इज़ अलेक्जेंडर पॉप। अलेक्जेंडर पॉप खुद जो हैं वो फेमस राइटर के तौर पे यहाँ पे माने जाते हैं। और इन्हीं के साथ साथ नंबर 2 पे हैं जोनाथन स्विफ्ट, जिनका बड़ा नाम है इस एज के अंदर। और इसी के साथ साथ नंबर 3 पे हैं जोसेफ एडिसन, इनका 3रे नंबर पे नाम आता है। एंड द 4th वन इज़ रिचर्ड स्टील, इनका भी नाम इस फहरिस्त में आता है। एंड द लास्ट वन इज़ एडवर्ड यंग। ये 5 राइटर जो हैं ये बच्चे इस एज के अंदर प्रोमिनेंट एंड फेमस राइटर थे। और भी राइटर हैं इस एज में, लेकिन ये राइटर जो हैं ज़्यादा फेमस राइटर हैं। और इन्हीं के साथ एज की जो है रिप्रेजेंटेशन है और पॉप की जो मुख्तलिफ़ किस्म के काम हैं उनके ऊपर अगर किसी ने कमेंट्स किया है तो वो ज़्यादातर प्रोमिनेंट लोग यही थे जिन्होंने उसके काम को सराहाया भी है। और अगर कहीं ना कहीं पे कोई नक्स नज़र आया तो उन्होंने वहाँ पे कमेंट भी किए। अब हम जिस तरह हम बात करें एज ऑफ पॉप की, तो एज ऑफ पॉप के अंदर ऑब्वियसली अगर हम देखेंगे तो उसके अंदर कहीं ना कहीं के हमें ऐसी चीज़ नज़र आएगी जो हमें ये बताएगी कि किस वजह से हमें एज ऑफ पॉप इसको कहा जाता है, क्या करैक्टरिस्टिक थे, क्या डोमिनेंट पॉइंट्स थे, कौन कौन सी चीज़ें थी जिसकी वजह से इस एज को क्या माना जाता है, प्रोमिनेंट माना जाता है। हम उनकी बात करते हैं। तो उसमें सबसे पहले एज के अंदर करैक्टरिस्टिक की अब हम बात करें तो सबसे पहला जो था वो करैक्टरिस्टिक ये था, आप इसको थीम के तौर पे भी लिख सकते हैं, दैट वाज द मॉरल लेसन। पहला पॉइंट क्या था,
مورل لیسن کے اوپر اس ایج کے اوپر بڑی بات کی گئی، اخلاقیات کے اوپر بات کی گئی کہ کس طرح ہم نے اپنے اخلاقیات کو بہتر کرنا ہے، ہم نے اپنے مورل ویلیوز کو لے کے چلنا ہے۔ جتنے بھی ان کے انسیسٹرز تھے یا ان کے آنے والے رائٹرز تھے، یہ صرف ایج آف پاپ کی ہم بات کر رہے ہیں، اور اسی کے ساتھ ساتھ ہم اور رائٹرز کو بھی اس کے اندر انکلوڈ کریں گے جنہوں نے اس چیز کے اوپر کام کیا ہے۔ وہ اس ایج کے پرانے رائٹرز بھی ہو سکتے ہیں اور اس ایج کے چلنے والے رائٹرز بھی ہو سکتے ہیں، یا اس ایج کے بعد والے بھی رائٹر ہو سکتے ہیں جنہوں نے اس حساب سے کام لکھا۔ اور پہلا کریکٹرسٹک جس کو ہم مانتے ہیں وہ کیا ہے؟ مورل لیسنز۔ مورل لیسنز کے اوپر بہت سارا کام ہوا۔ جو بھی کام مارکیٹ میں آتا تھا اس کے جو کریکٹرسٹک ہوتے تھے یا اس کے جو کور تھیم ہوتے تھے وہ کس کے اوپر مبنی ہوتے تھے؟ مورل لیسن کے اوپر۔ نمبر سیکنڈ جس کے اوپر پرومیننٹ بات کی گئی دیٹ واز ایموشنز، فیلنگز۔ ایموشنز کی بات، جو بھی ورک ہوتا تھا اس کے اندر رائٹرز فیلنگز کو انہانس کرتے تھے، فیلنگ کو انرچ کرتے تھے، ایموشنز کی بات کرتے تھے، ایموشنز کو پٹ کرتے تھے، جس کی وجہ سے بہت سارا کام ایموشنز کے اوپر لکھا گیا۔ اینڈ دیٹ واز دا سیکنڈ characteristic of this age. And the third one is classical. Yes, that is very important one. Classical کام کیا گیا، جتنا بھی کام اس ایج کے اندر نظر آتا ہے وہ کلاسیکل باؤنڈری سے باہر نہیں جاتا، چاہے جیسے بھی رائٹر تھے۔ اسپیسیفکلی اگر ہم پاپ کی بات کریں تو انہوں نے بھی، جیسا کہ ہم نے کہا تھا کہ ان کو کلاسیسزم کا پرنس کہا جاتا ہے، سو اس ایج میں کلاسیکل کے اوپر بہت سارا کام کیا گیا۔ اسپیسیفکلی پاپ نے خود اس کے اوپر بہت سارا کام کیا جس کی وجہ سے ان کو کلاسیسزم کا ٹائٹل بھی ملا۔ اینڈ دا فورتھ ون از کرٹیسزم، دیٹ از آلسو امپورٹنٹ ون۔ جیسا کہ میں آپ سے ابھی بات کر رہا تھا کہ کرٹیسزم کسی بھی ٹرم میں ہو سکتی ہے، وہ بری بھی ہو سکتی ہے اور وہ اچھی بھی ہو سکتی ہے۔ تو کرٹیسزم اس ایج کے اندر دیٹ واز دا پرومیننٹ فیکٹر، کہ اگر کسی نے کوئی کام کیا تو اس کو سراہا بھی جاتا تھا اور اس کو تنقید کا بھی نشانہ بنایا جاتا تھا۔ اینڈ دا ففتھ ون از مائی فیوریٹ اسپیکٹ از دیئر ماڈرن ناول۔ اس ایج میں جو ہے ماڈرن ناول کی جو ہے بچے آغاز ہوا، اور اس کے اندر جو ہے ڈینیل ڈوفے پہلے رائٹر تھے جس نے اس کے اوپر کام کیا، اور ناول پہلے سے ایگزسٹ کرتا تھا۔ کیپ ان یور مائنڈ، اب یہ دیکھیے گا میں جتنی بھی باتیں آپ کے ساتھ کروں گا ان کا ڈائریکٹلی اینڈ انڈائریکٹلی لنک کس کے ساتھ ملے گا؟ ہسٹری کے ساتھ۔ اگر آپ کو ہسٹری کا پتہ ہوگا تو آپ کو اچھی سے باتوں کو سمجھ آئے گی، ادروائز اوپر سے گزریں گی۔ سو اینی ہاؤ اس کے اوپر آپ نے کام کرنا ہے کہ ماڈرن ناول جو ہے وہ شروع ہوا اس ایج کے اندر، اینڈ ڈینیل ڈوفے جو کہ پرومیننٹ تھے جنہوں نے اس ایج کے اندر ماڈرن ناول کو آغاز کیا، اس کو لکھا، اس کے بعد اس کو ماڈرن ناول کا خطاب دیا گیا۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ ماڈرن ناول کے ساتھ اس ایج کے اندر جو ہے بچے پروز کا بھی آغاز ہوا۔ پروزز بہت سارے لکھے گئے، مختلف سٹائل کے اندر مختلف رائٹرز نے پروز کے اوپر کام کیا۔ انہوں نے اس ایج کے اندر جو ہے پروز کو ایک نئی لہر ملی، ایک نئی جان ملی، جس کی وجہ سے اس کی ایک اپنی پہچان ملی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ سیکنڈ لاسٹ ون از سٹائر obviously you all know very fundamental one in the literature۔ آپ جب کسی کے اوپر تنقید کرتے ہیں، آپ کسی کے اوپر طنزیہ بات کرتے ہیں، تو اس ورک کے اس پوری ایج کے اندر جو ہے اسپیسیفک پوائنٹ کے اوپر، سٹائر کے اوپر بہت سارا کام دیکھنے کو ملتا ہے، جو کہ اس ایج کے پرومیننٹ رائٹرز نے بھی کیا، اس ایج کے اور رائٹرز نے بھی کیا، اور انہوں نے اس چیز کو بڑا ہی خوبصورتی کے ساتھ جو ہے پایہ تکمیل تک پہنچایا۔ اور لاسٹ ون ہے بچے ہیروئک کپلیٹ، دیٹ از بیسیکلی اے اسٹائل آف رائٹنگ اے پوئٹری۔ اس کے اوپر بھی بہت سارا کام کیا گیا۔ یہ پوئٹری کے اندر ایک بذات خود ایک اسٹائل ہے جس کے اندر پوئٹری کو لکھا جاتا ہے، ایک شعر کے زمرے میں اس کو لے کے آتے ہیں۔ سو بچے دیٹ واز دا ڈومیننٹ فیچرز یو کین سے کریکٹرسٹک آف ایج آف پاپ، اور اسی وجہ سے پاپ کو جو ہے وہ ٹائٹل بھی ملا، اور وہ ٹائٹل کیا تھا وہ میں آپ کو پہلے بھی ڈسکس کر چکا ہوں، کلاسیسزم کے پرنس کا بھی ٹائٹل ملا، اور اسی کے ساتھ ساتھ اس پوری ایج کو جو ہے وہ پاپ کے ساتھ کیا کیا جاتا ہے، یاد کیا جاتا ہے۔ دیٹس آل۔